इस्लामिक एमसीक्यूज़ उर्दू में खुश आमदीद। नॉलेज सबके लिए। सवाल: हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने पहला लफ्ज क्या कहा? जवाब: अल्हम्दुलिल्लाह। सवाल: मस्जिद कुबा का जिक्र कुरान की किस सूरत में है? जवाब: सूरत तौबा। सवाल: खरीद फरोख्त कहाँ मना है? जवाब: मस्जिद में। सवाल: घर कितने दिन बंद रखने से शैतान आ जाता है? जवाब: इसके लिए कोई खास वक्त मुकर्रर नहीं है। सवाल: क्या फौतशुदा शख्स को मालूम होता है कि किसी ने इसके लिए दुआ की है? जवाब: जी हाँ, इसे इत्तला दी जाती है। सवाल: किस किस्म की औरत की दुआ कबूल नहीं होती? जवाब: बद इखलाक औरत की। सवाल: कौन सा जानवर अपनी आंखें बंद नहीं कर सकता? जवाब: मछली। सवाल: दुनिया में सबसे पहले कौन सी सब्जी उगाई गई? जवाब: मटर। सवाल: दुनिया में पहला कत्ल क्यों हुआ था? जवाब: एक औरत की वजह से। सवाल: कौन सा जानवर आसमान की तरफ नहीं देख सकता? जवाब: सूअर। सवाल: दो सगी बहनों से निकाह करने का क्या हुक्म है? जवाब: ये हराम है। सवाल: ऐसी कौन सी चीज है जो हम खाते हैं मगर देख नहीं सकते? जवाब: झूठी कसम और धोखा। सवाल: किस जानवर का गोश्त अकल को तेज करता है? जवाब: मछली का गोश्त। सवाल: हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कितने साल तबलीग की? जवाब: 950 साल। सवाल: कयामत के दिन सबसे भारी चीज क्या होगी? जवाब: अच्छे आमाल और अच्छा इखलाक। सवाल: कुरान की कौन सी सूरत दिल कहा जाता है? जवाब: सूरह यासीन को दिल कहा जाता है। सवाल: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ाएं क्या थीं? जवाब: शहद, खजूर और जौ की रोटी। सवाल: रोज़ा किन गुनाहों का कफ़ारा बनता है? जवाब: रोज़ा गुनाहों का कफ़ारा बनता है। सवाल: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा का नाम क्या था? जवाब: हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम। सवाल: हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को कौन सा मौजज़ा दिया गया था? जवाब: लोहे को नरम करना और ज़बूर की खूबसूरत आवाज़ में पढ़ना। सवाल: हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का लक़ब क्या था? जवाब: ज़हरा और बतूल। सवाल: खाना खाते हुए ज़बान काट लेना किस बात की अलामत है? जवाब: जल्दबाजी की अलामत है।
سوال: سب سے پہلا معجزہ کون سا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کو چیزوں کے نام سکھائے گئے۔ سوال: جنت میں داخلے کی سب سے اہم شرط کیا ہے؟ جواب: ایمان اور نیک اعمال۔ سوال: قرآن کا پہلا حکم کیا ہے؟ جواب: اقرأ، پڑھو۔ سوال: قیامت کے دن سب سے پہلے کس کو اٹھایا جائے گا؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: معراج کی رات کون سی نماز فرض ہوئی؟ جواب: 5 وقت کی نماز۔ سوال: اونٹنی کا معجزہ کس نبی نے دکھایا؟ جواب: حضرت صالح علیہ السلام۔ سوال: کون سی عبادت ہے جس کا اجر اللہ خود دیتا ہے؟ جواب: روزہ۔ سوال: تراویح باجماعت پڑھنے کا حکم کس نے دیا؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال: کیا جنازہ کی نماز بیٹھ کر پڑھی جا سکتی ہے؟ جواب: بغیر عذر کے نہیں۔ سوال: قرآن میں کن لوگوں کو شیطان کے بھائی کہا گیا ہے؟ جواب: فضول خرچ کرنے والوں کو۔ سوال: عبادت کا مغز کس چیز کو کہا جاتا ہے؟ جواب: دعا کو۔ سوال: کیا قبر پر بیٹھنا منع ہے؟ جواب: جی ہاں۔ سوال: کون سی سورت رزق میں برکت دیتی ہے؟ جواب: سورۃ الرحمن۔ سوال: فرشتے انسان سے کب دور ہو جاتے ہیں؟ جواب: جھوٹ بولنے پر۔ سوال: قرآن میں موت کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ جواب: 145 بار۔ سوال: صدقہ دینے میں سب سے زیادہ اجر کس کو دینے سے ملتا ہے؟ جواب: غریب رشتہ داروں کو۔ سوال: زمین پر جاندار کس چیز سے پیدا کیے گئے؟ جواب: پانی سے۔ سوال: مسواک کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ جواب: دانت صاف اور اللہ کی رضا۔ سوال: سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ جواب: شرک۔ سوال: زکوٰۃ کتنے فیصد ہے؟ جواب: 2.5%۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کس لقب سے پکارا جاتا ہے؟ جواب: روح اللہ۔ سوال: انسان کی جلد کہاں سفید ہو جاتی ہے؟ جواب: پانی میں تقریباً 50 فٹ نیچے۔ سوال:
سردیوں میں کم پانی پینے سے کون سا حصہ کمزور ہوتا ہے؟ جواب: گردے۔ سوال: دنیا کی قدیم مسجد کون سی ہے؟ جواب: مسجد الحرام۔ سوال: کیا ہر نعمت پر دعا کرنی چاہیے؟ جواب: جی ہاں۔ سوال: کیا پانی پیتے وقت بسم اللہ کہنا چاہیے؟ جواب: جی ہاں۔